अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट शाकिर कुरैशी और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल व्यू पॉइंट। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे एक इंटरेस्टिंग न्यूज और इंटरेस्टिंग न्यूज है ट्रैम सर्विस से रिलेटेड। जिस तरह हम आपको अपनी गुज़िश्ता वीडियोस में बता चुके हैं कि पंजाब हुकूमत लाहौर में ट्रैम सर्विसेज चलाने का इरादा रखती है और इस पर बाकायदा तौर पर काम का आगाज कर दिया गया है। ये ट्रैम सर्विसेज सड़क पे चलेगी, लेकिन अब एक और मंसूबे का ऐलान किया गया है जो है एरियल ट्रैम सर्विस, जो कि पब्लिक और प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनाई जाएगी। जी हाँ, ये सेम एरियल ट्रैम सर्विसेज होंगी जो हम दुबई में, टर्की में देखते हैं और बेशुमार यूरोप कंट्रीज में, चाइना में भी हमें नजर आती है। मैं समझता हूँ कि लाहौर हमारा वो शहर है पाकिस्तान का जिसकी एक बहुत शानदार तारीख रह चुकी है। जितना ये कदीम शहर है, इसमें माजी की इतनी ही यादें छुपी हैं, बसी हैं। और मैं तो ये समझता हूँ कि लाहौर उन खुशकिस्मत शहरों में से एक शहर है पाकिस्तान का जहाँ पर बहुत सी सहूलियात सबसे पहले मिलती हैं। जिस तरह के ये पाकिस्तान का पहला शहर है जहाँ पे मेट्रो बस सर्विसेज चलाई गई, इसी तरह ये पाकिस्तान का पहला शहर है जहाँ पर मुनासिब किरायों वाली हुकूमती पीडो बस सर्विसेज भी आई। और इसी तरह ये पहला शहर है जहाँ पर मेट्रो ट्रेन सर्विस भी आई, जिसे हम ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन के नाम से बाखूबी जानते हैं। और अब ये पाकिस्तान का पहला शहर होगा जहां पर एरियल फिजाई ट्रैम सर्विसेज भी आ रही है। ये मंसूबा चीन की एक कंपनी CRSC इंटरनेशनल और चेक रिपब्लिक के इनकॉन ग्रुप पर मुश्तमिल है। अभी इस प्रोजेक्ट पर कामकाज आगाज ही हुआ है, जिसे 3 साल में मुकम्मल करने की उम्मीद है। यहाँ मैं समझता हूँ कि बहुत जो जबरदस्त बात यह है कि पंजाब मैस ट्रांजिट अथॉरिटी MPA ने लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी LDA की तजवीज के मुताबिक गुलबर्ग में एक रोड ट्रैम सर्विस की बजाय फिजाई ट्रैम सर्विस का प्रपोजल दिया है। इसी तरह सरकारी जराये का कहना है कि लाहौर में हमारा मौजूदा ट्रैफिक सिस्टम गुलबर्ग और दीगर मसरूफ इलाकों में रोड पर चलने वाली ट्रैम के लिए बिल्कुल भी मौजू नहीं है, क्योंकि वहां पे हद से ज्यादा ट्रैफिक कंजेशन होता है। इसीलिए अब रोड की बजाय फिजाई एरियल ट्रैम की तरफ जाया जा रहा है। हुकूमती हकाम का कहना है कि हवाई ट्रैम एरियल ट्रैम सस्ता है और इसे बआसानी चलाया जा सकता है लाहौर जैसे हाईली कंजेस्टेड एरियाज में। हत्ता के हालिया ब्रीफिंग में हुकूमत को फजाई एरियल ट्रैम सर्विस का प्रोटोटाइप भी दिखा दिया गया है। इस मंसूबे के कंसेप्ट और फिजिबिलिटी से सब लोग मुतासिर हुए। एरियल फजाई ट्रैम तकरीबन 19 से 20 फुट की बुलंदी पर बनाया जा रहा है। अगर हम बात करें ट्रैम ट्रेन सर्विस के रूट की, तो उसका जो रूट है वो MM आलम रोड, नूर जहां रोड और दीगर बड़े रोड्स के साथ अहम तिजारती मुकामात को बगैर किसी रुकावट के जोड़ देगा, जिससे दुकानदारों, खरीदारों और अवाम को बेढंगम ट्रैफिक कंजेशन से निजात मिलेगी। कलमा चौक स्टेशन पर मेट्रो बस सिस्टम के साथ ट्रैम का रास्ता गुलबर्ग के अहम तिजारती मरकज को शादरा और गजुमता स्टेशन के साथ जोड़ देगा। ये शहर के मसफाती इलाकों के जरिए ये एक तरफ तो मेट्रो के साथ जुड़ेगा और दूसरी तरफ ये ऑरेंज लाइन मेट्रो के साथ भी जुड़ सकता है। अगर हम सिर्फ खाली गुलबर्ग की बात करें तो गुलबर्ग ट्रैम ट्रेन नेटवर्क प्रोजेक्ट का जो रूट होगा वो तकरीबन 8.2 किलोमीटर का होगा। कलमा चौक, लिबर्टी, इजाफी स्टेडियम, मेन बुलेवार्ड, MM
عالم روڈ، نور جہاں روڈ اور کلمہ چوک تک یہ ایریل ٹریم سروس پھیلی ہوگی۔ اسی طرح نہر پر بھی ٹریم سروس کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ جس طرح نہر پر تو گاڑی اور موٹر سائیکل میں بھی سفر بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ خوبصورت لگتا ہے، اور اب آپ تصور کریں جب یہی سفر آپ ایریل ٹریم کے تھرو کریں گے تو پھر آپ کے کیا احساسات ہوں گے، کیا آپ کی فیلنگ ہوگی۔ اور اسی طرح اس ایریل ٹریم سروسز کی بدولت نہر کے اوپر جو ٹریفک ہوتی ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ اچھی خاصی کمی واقع ہوگی۔ پھر لوکل رکشہ بسز ختم ہو جائیں گی اور لوگ بھی سستی سواری سمجھ کر ہی ٹریم پر سفر کیا کریں گے۔ کینال روڈ سے جلو موڑ سے ٹھوکر نیاز بیگ تک ٹریم سروسز کی منصوبہ بندی کا آغاز ہو چکا ہے۔ ٹھوکر نیاز بیگ سے جلو تک 22 کلومیٹر کے روٹ پر ہر 1 کلومیٹر کے بعد بس اسٹاپ بھی بنایا جائے گا۔ درآمد ہونے والی الیکٹرک بسوں کو الیکٹرک ٹرام سروس کے طور پر استعمال کیا جائے گا۔ الیکٹرک ٹرام سروس چلانے کے لیے کینال روڈ پر ایک لین کو مخصوص بھی کیا جا سکتا ہے، جبکہ ٹرام سروس کے لیے جیل روڈ پر انڈر پاس کی ری ماڈلنگ بھی کی جائے گی۔ LDA نے کینال روڈ پر ایلیویٹڈ الیکٹرک ٹرام ٹرین چلانے کی تجویز بھی دی ہے، یعنی کہ ممکن ہے ہمیں کینال روڈ پر الیکٹرک روڈ ٹرام سروس دیکھنے کو ملے، جبکہ گلبرگ میں ایک فضائی ایریل ٹرام سروس دیکھنے کو ملے۔ یاد رکھیے کینال کی ایلیویٹڈ ٹرام کا جو تخمینہ ہے وہ تقریباً 50 ارب سے بھی زیادہ کا ہے۔ لاہور کی نئی ٹرام سروس مکمل طور پر الیکٹرک ٹرام ہوگی، لیکن یہ مکمل فضائی یا ایریل نہیں ہوگی۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ ممکن ہے کینال روڈ پر آپ کو روڈ ٹرام دیکھنے کو ملے، جبکہ گلبرگ میں فضائی ٹرام۔ لاہور کے لیے ڈیزائن کیے گئے ٹرام سروسز سسٹم کو شہر کی ضروریات اور دستیاب انفراسٹرکچر کے مطابق بنایا جانے کا پلان ہے، جسے وقت گزرنے کے ساتھ مزید وسعت بھی دی جا سکتی ہے۔ ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ لاہور جیسے گنجان آباد شہر کے لیے ٹرام سروس وقت کی اہم ضرورت ہے، اور اس سے لاہور کے شہریوں کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ آسانیاں میسر آئے گی۔ یقین جانیے کہ لاہور میں یہ ٹرام سروس کسی انقلاب سے کم نہیں ہوگی۔ یہی لاہور پاکستان کا پہلے بھی ایک جدید ٹرانسپورٹ والا شہر بھی کہلاتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ لاہور میں جو ٹرانسپورٹ کی فیسلٹیز سہولیات دستیاب ہیں، یقین جانیے یہ پاکستان کے کسی اور شہر میں نہیں۔ اسی طرح حکومت پنجاب نے لاہور میں الیکٹرک بسیں چلانے کا بھی اعلان کیا ہے تاکہ اسموگ جیسے مسائل پر قابو پایا جا سکے۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر لاہور میں ٹرام سروس چلتی ہے تو اس سے آلودگی پر بھی بہت زیادہ قابو پانے میں آسانی ہوگی، کیونکہ یہ ٹرام سروس کا جو نیٹ ورک ہوگا یہ بجلی پر چلے گا۔